बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। जंग जैसी भी हो, न्यूक्लियर का सुनकर सब लोग दहल जाते हैं क्योंकि दूसरी जंग अजीम के बाद इसका इस्तेमाल कभी नहीं देखा गया। इसकी हौलनाकियाँ रिकॉर्डेड हैं। कौन सोच सकता है कि अब दोबारा कोई ऐसी बात कर भी सकता है, कोई सोच भी सकता है कि जी इसका इस्तेमाल किया जाएगा। लेकिन क्या करें कि अक़वाम मुत्तहिदा की सतह पर उनके डिप्लोमेट ने इतना बड़ा इंकशाफ किया है कि जिसकी तैयारी हो रही है, इसकी तैयारी हो रही है, इसीलिए अब मैं अक़वाम मुत्तहिदा की सतह पर इस तरह का काम नहीं कर सकता और मैं अलग हो रहा हूँ। और पूरी डिटेल उन्होंने बताई है कि जी ये पीछे ये सारी कहानी है कि क्या हो सकता है। यानी तेहरान 1 करोड़ लोगों का शहर है, 9-10 करोड़ आबादी है कुल ईरान की, उसका कैपिटल तेहरान, 1 करोड़ आबादी, और वहाँ पर आप सोचें कि जी कोई इस तरह की कार्रवाई करना, एटमी हथियार इस्तेमाल करना, ये तो सोच कर खौफ आता है कि कोई ऐसा कैसे कर सकता है। लेकिन जब जंग आगे चलती चली जाती है तो फिर अनाओं का खेल होता है, फिर सोचने समझने की सलाहियत कम होती चली जाती है और फिर इतनी ख़तरनाक और खौफनाक सूरत हाल आ जाती है कि फिर अक़वाम मुत्तहिदा की सतह पर उनका डिप्लोमेट कहता है कि जी गिविंग अप माई करियर टू लीक पॉसिबल न्यूक मिसाइल स्ट्राइक प्लान, कि मैं अपना करियर छोड़ रहा हूँ। 13 साल तकरीबन अक़वाम मुत्तहिदा की सतह पर काम किया इन्होंने, मोहम्मद सफ़ा ने, और फिर जाते जाते उन्होंने जब रिज़ाइन किया है तो बताया है कि जी यहाँ तो ये सोच चल रही है। और उन्होंने इल्ज़ाम लगाया है कि जानबूझकर मीडिया का इस्तेमाल करके, एल्गोरिदम का इस्तेमाल करके इस तरह से पोर्ट्रे किया जाता है कि जी ईरान न्यूक्लियर वेपन्स का इस्तेमाल करेगा या वो बना रहा है, जबकि हो रहा है कि ऐसा सिनेरियो डिस्कस हो रहा है, ये बातें हो रही हैं कि न्यूक्लियर वेपन्स का इस्तेमाल किया जाए ईरान के ख़िलाफ़, और ये सिनेरियो डिस्कस हो रहे हैं और इन पर बात हो रही है, इसकी तैयारी की जा रही है। मोहम्मद सफ़ा जो कि परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव ऑफ द पैट्रियोटिक विजन ऑर्गेनाइजेशन टू द यूएन रहे तकरीबन 12 साल, उन्होंने पब्लिक रेजिग्नेशन नोटिस एक्स पर, ट्विटर पर पोस्ट किया और लिखते हैं इसमें कि अब वो मज़ीद नहीं इस तरह काम कर सकते। विटनेस टू दिस क्राइम अगेंस्ट ह्यूमैनिटी, ये जो इंसानियत के ख़िलाफ़ ये जुर्म होने जा रहा है, मैं इसका साथ नहीं दे सकता। और अब अक़वाम मुत्तहिदा की सतह पर ये बहुत ज़्यादा बात हो गई कि पावरफुल लॉबी किसके पास है और क्या यानी प्रो वॉर यहाँ पर चीज़ें चलती हैं और फिर मिस इन्फॉर्मेशन फैलाई जाती है ईरान की न्यूक्लियर कैपेबिलिटी से। और सफ़ा ने कहा है पॉसिबल न्यूक्लियर वेपन यूज़ इन ईरान, कि जी ईरान में इस तरह का इस्तेमाल किया जा सकता है। उनकी जो पूरी ट्वीट है वो मैं आपके सामने रख देता हूँ। आई डोंट थिंक पीपल अंडरस्टैंड द ग्रेविटी ऑफ द सिचुएशन एज द यूएन इज़ प्रिपेयरिंग फॉर पॉसिबल न्यूक्लियर वेपन यूज़ इन ईरान। शायद लोगों को अंदाज़ा नहीं है कि कितनी सूरत हाल ख़तरनाक है कि जब अक़वाम मुत्तहिदा की सतह पर सोचा जा रहा होगा कि ईरान के ख़िलाफ़ न्यूक्लियर आर्सनल या एटम बम का इस्तेमाल किया जाए। दिस इज़ द पिक्चर ऑफ तेहरान, ये तेहरान की तस्वीर है, उन्होंने नीचे लगाई भी है और दिखाया है कि जी कितना वसी बड़ा शहर है। फॉर यू अनएजुकेटेड, अनट्रेवल्ड, नेवर सर्व्ड वॉर हॉक्स licking your chops at the thought of bombing it. It's not some low population desert. There are families, children, family pets, regular working class people with dreams. You're sick to want war. कह रहे हैं कि ये तस्वीर देख लें, ये जीते जाते इंसानों की है, ये कोई सहरा नहीं है जहाँ बम गिराने का सोच रहे हैं। यहाँ बच्चे हैं, औरतें हैं, ख़ानदान हैं। तेहरान इज सिटी ऑफ नियरली 1 करोड़ पीपल, ठीक है जी। इमेजिन न्यूकिंग वाशिंगटन, बर्लिन, पेरिस, लंदन और बियॉन्ड बॉम्ब विद न्यूक्लियर वेपन। सोचें इन शहरों में अगर कोई बम गिराएगा इस तरह का न्यूक्लियर वेपन, वाशिंगटन में, बर्लिन में, पेरिस, लंदन और इनसे आगे। आई गेव अप माई डिप्लोमेटिक करियर टू लीक दिस इन्फॉर्मेशन, मैंने अपना करियर छोड़ दिया ये बात बताने के लिए, इंकशाफ करने के लिए। आई सस्पेंडेड माई ड्यूटीज सो एज not to be part of a witness to this crime against humanity in an attempt to prevent a nuclear winter before it is too late. मैंने तो अपनी ड्यूटी निभा दी है, पहले ही आपको बता दिया है, इससे पहले कि देर हो जाए। Yesterday near 10 million people protested no kings in the United States. मैंने अभी हाल ही में 1 करोड़ लोग निकले हैं यूनाइटेड स्टेट्स में, अमेरिका में। The possibility of the use of nuclear weapons must be taken very seriously. It's dangerous. Act now. Spread this message worldwide. Take the streets. Protest for our humanity and future. Only the people can stop it. History will remember us. कह रहे हैं कि अभी रोक लें, मैंने आपको इंकशाफ कर दिया है, इसकी तैयारी हो रही है, दोबारा सड़कों पर आएँ और इसको रोकें इससे पहले कि देर हो जाए। ये हैं जी मोहम्मद सफ़ा और उनका पूरा इंकशाफ। आप सोचिए क्या हो रहा है। दूसरी तरफ पासदारान इन्क़लाब ने कहा है कि हम तो तैयार हैं और अगर अमेरिका ज़मीनी कार्रवाई करता है, ज़मीन पर फ़ौज भेजता है तो बहुत ज़्यादा नुकसान उठाएगा। हमने इसकी पूरी तैयारी कर रखी है, तबाहकुन नताइज होंगे और शार्क की खुराक बनेगी ज़मीनी फ़ौज, ये उन्होंने धमकी दी है।
ایران کی مسلح افواج مکمل طور پر تیار ہیں اور کسی بھی عملی جارحیت کا بھرپور اور فیصلہ کن جواب دیا جائے گا۔ اس پر انہوں نے کہا ہے کہ جی جو آئے گا وہ شارک کی خوراک بنے گا، کیونکہ ہم ان کو سمندروں میں پھینک دیں گے۔ پھر چونکہ یہ خبر آئی کہ ڈونلڈ ٹرمپ اب زمینی کارروائی کا سوچ رہے ہیں، تو اس وجہ سے اب یہ خبر جب آئی تو اس کا اب تذکرہ ہو رہا ہے، تو اس کا جواب ایران نے دیا۔ اس سے پہلے میں بتا دوں کہ اکانومسٹ یہ چھاپ چکا ہے، جو محمد صفا والی بات ہے نیوکلیئر کی تیاری کی، اکانومسٹ نے وہ سارا بیان چھاپا ہے، انہوں نے پوسٹ کیا، اور ذمہ دار آدمی ہیں، کوئی 1-2 سال بھی نہیں، 13 سال سے اقوام متحدہ کی سطح پر کام کر رہے ہیں۔ اچھا، اب جو خبریں اندر سے آ رہی ہیں کہ جی اس طرح بھی گراؤنڈ انویژن کا بھی سوچا جا رہا ہے، پہلے سے زیادہ فوجی بھیج دیے گئے ہیں، تو اب ایران کی طرف سے کہا جا رہا ہے کہ اب یہ اگر سوچ ہے وہاں پر تو یہ بڑی غلط سوچ ہے، اس سے بڑا نقصان ہوگا، کیونکہ امریکی فوج تباہ شدہ اڈوں سے پسپا ہو چکی اور علاقائی ممالک کے شہری اور معاشی مراکز میں پناہ لینے پر مجبور ہیں۔ اس کے باوجود وہ اب بھی ایرانی حملوں سے محفوظ نہیں۔ نراجم ذوالفقاری نے زمینی حملے سے متعلق خبروں پر بات کرتے کہا کہ ایرانی فوج طویل عرصے سے اس طرح کی صورتحال کے لیے تیار اور جواب دینے کے لیے منتظر ہیں، یعنی ہم تو انتظار کر رہے ہیں۔ کسی بھی جارحیت یا قبضے کی کوشش کی صورت میں حملہ آور فوج کو گرفتاری اور مکمل تباہی جیسے نتائج کا سامنا کرنا پڑے گا۔ امریکی کمانڈرز اور فوجی بالآخر خلیج فارس میں شارک مچھلیوں کی خوراک بن جائیں گے، یہ وہ کہہ رہے ہیں، یہ ہم ان کو پھینک دیں گے، سمندروں میں پھینک دیں گے۔ اور کہتے ہیں جی ایران کی تاریخ دیکھ لیں آپ، جس نے بھی یہاں پر حملہ کیا، ہزاروں سال پرانی تاریخ ہے، ان سے آپ سبق سیکھ لیں، اور بڑا یہاں پر جانی نقصان ہوگا، اور ہم تو پوری طرح سے تیار ہیں، جو بھی ہوگا اس کا جواب دیا جائے گا۔ اور اس سے امریکہ کو بھی، اس کے علاوہ امریکن اتحادیوں کو بڑے نقصان ہوں گے، ان کو خطرات ہو جائیں گے۔ ایرانی پارلیمنٹ کے اسپیکر محمد باقر کالیباف نے خبردار کیا، امریکہ نے ایران پر زمینی حملے کی کوشش کی تو امریکی فوج اور خطے میں ان کی اتحادیوں کو تباہ کن جواب دیا جائے گا۔ تو یہ اب ان کا جواب ہے، وہ کہہ رہے ہیں جی ہم تو اس کے لیے تیار ہیں۔ پھر کہا کہ جی آپ نے دیکھا ہمیں توڑنے کی کوشش ہوئی لیکن اتحاد اور زیادہ بڑھ گیا، لاکھوں لوگ سڑکوں پر آئے ہیں، ڈرتے نہیں ہیں، خوفزدہ نہیں ہوتے اور نکل آتے ہیں باہر۔ تو ہم کچھ ایسا بھی نہیں کریں گے، کوئی ایسے مطالبے قبول نہیں کریں گے جو ایسے ہوں کہ جی ہم ہتھیار ڈال رہے ہیں، نہیں، ہم نے فتح حاصل کرنی ہے اور ہم نے سبق سیکھے ہوئے ہیں۔ تو بہرحال اب دوسری طرف امریکہ کی طرف سے 2 روز قبل امریکہ کے سیکرٹری اسٹیٹ مارکو روبیو نے بتایا کہ ہزاروں میرینز کے 2 دستے مشرق وسطیٰ بھیج دیے گئے ہیں اور اب یہ خاص دستے وہاں پر تعینات ہیں، تو کسی بھی آگے کارروائی کے لیے ان کی تیاری ہے۔ آخر میں جی میں بتا دوں کہ پاسداران انقلاب نے کہا ہے جو ہمارے ساتھ کیا جائے گا ہم وہی اسی طرح سے جواب دیں گے۔ جس طرح تم لوگوں نے ہمارے لیڈران کو ان کے پرائیویٹ گھروں میں نشانہ بنایا، اب ہم تمہارے لیڈران کو ان کے پرائیویٹ گھروں میں نشانہ بنائیں گے۔ یہ جی انہوں نے دھمکی دے دی ہے کہ آپ نے ہمارے لیڈرز کو، جن میں آیت اللہ خامنائی تھے، دیگر ان کے لوگ تھے، بڑے بڑے اہم لوگ، نیشنل سیکورٹی کے چیف اور کئی، تو ان کو جس طرح گھروں میں نشانہ بنایا، کہتے جی اب ہم بھی تمہارے لوگوں کو، انہی بڑی شخصیات کو اسی طرح چن چن کر نشانہ بنائیں گے۔ تو یہ جناب ایران کی طرف سے جو نئی دھمکیاں آئی ہیں وہ میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں، اور باقی اقوام متحدہ کی سطح پر تو یہ بہت ہی بڑی خبر ہے کہ وہاں سے اس طرح کی خبر لیک ہونا کہ اس قسم کی بھی تیاری ہے کہ نیوکلیئر ہتھیار بھی استعمال کیے جا سکتے ہیں ایران کے خلاف۔ سوچ کے انسان دہل جاتا ہے۔ اللہ حافظ۔